नाज़रीन ग्रामी, दुनिया में कुदरत के इंतकाम की कई सूरतें हैं, लेकिन टेडी दिल का हमला एक ऐसी आफत है जो किसी भी हंसते बसते मुल्क को चंद ही घंटों में कहत और फाका कशी की दहलीज पर ला खड़ा करती है। जब करोड़ों की तादाद में ये नन्हे शिकारी आसमान पर छाते हैं तो सूरज की रोशनी धुंधला जाती है, जमीन पर मौजूद हरियाली का नामो निशान मिट जाता है। टेडी दिल का एक छोटा सा लश्कर भी इतनी खुराक खा जाता है जितनी हजारों इंसान मिलकर भी एक दिन में नहीं खा सकते। ये आफताब जब किसी मुल्क पर पड़ती है तो फसलें, बागात और घास का तिनका तक गायब हो जाता है, जिसके बाद पीछे सिर्फ वीरानी और किसानों की आहें रह जाती हैं। तारीख गवाह है कि टेडी दिल ने कई तहजीबों को घुटनों के बल ला खड़ा किया, क्योंकि उनकी तबाही फैलाने की रफ्तार इंसानी सोच से कहीं ज्यादा तेज है। इनका एक लश्कर एक दिन में कई 100 किलोमीटर का फासला तय कर सकता है, और जहां ये पड़ाव डालते हैं वहां जिंदगी की रमक खत्म कर देते हैं। नाज़रीन, जब टेडी दिल का हमला होता है तो अमूमन दुनिया भर में जहरीली अदवायात का छिड़काव किया जाता है, लेकिन चीन ने यह महसूस किया कि यह रिवायती तरीका बुरी तरह नाकाम हो रहा है। जहरीली अदवायात न सिर्फ बहुत महंगी होती हैं, बल्कि इनके माहौल पर इंतहाई खतरनाक असरात मुरतब होते हैं। ये अदवायात जमीन की जरखेजी को मुतासिर करती हैं, पीने के पानी के जखायर को जहरीला बनाती हैं और उन परिंदों और हशरात को भी मार देती हैं जो फसलों के दोस्त होते हैं। इसके अलावा टेडी दिल की ये खासियत है कि वो वक्त के साथ साथ इन अदवायात के खिलाफ कुव्वत मुदाफियत पैदा कर लेते हैं, जिसका मतलब ये है कि अगली बार आपको इससे भी ज्यादा तेज जहर इस्तेमाल करना पड़ेगा। चीन के लिए ये मुआशी तौर पर भी एक बड़ा बोझ था, क्योंकि हजारों एकड़ पर जहाजों के जरिए स्प्रे करना कोई सस्ता काम नहीं था, और इस सब के बावजूद ये जमानत भी नहीं थी कि टिड्डियां दोबारा हमला नहीं करेंगे। और दोस्तों, इसी संगीन सूरत हाल को देखते हुए चीन की हुकूमत और ज़राई माहिरीन ने एक ऐसा फैसला किया जिसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। उन्होंने कीमियाई अदवायात की बजाय कुदरत के एक नन्हे सिपाही यानी बतखों को इस जंग में उतारने का सोचा। ये कोई जज्बाती फैसला नहीं था, बल्कि इसके पीछे गहरी तहकीक और मुशाहिदा छुपा हुआ था। माहिरीन का ख्याल था कि चूंकि बतखें फितरती तौर पर हशरात को पसंद करती हैं, इसलिए इन्हें टेडी दिल के खिलाफ एक हयातियाती हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है। चीन ने अपने मंसूबे में 1 लाख बतखों का एक अजीम लश्कर तैयार किया और इन्हें उन इलाकों की तरफ रवाना किया जहां टेडी दिल ने तबाही मचाई हुई थी। ये ख्याल जितना अनोखा था, इसके नतायज इससे भी ज्यादा हैरान कुन साबित होने वाले थे। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, यहां पर यह सवाल पैदा होता है कि चीन ने मुर्गियों की बजाय बतखों का इंतखाब क्यों किया। अगरचे मुर्गियां भी कीड़े खा जाती हैं, लेकिन एक बत्तख और मुर्गी के दरमियान जमीन और आसमान का फर्क है। मुर्गी अमूमन एक जगह खड़ी रहकर अपने इर्द गिर्द के कीड़े चुनती है और बहुत जल्दी थक जाती है, जबकि बतख एक डिसिप्लिन के साथ ग्रोह की शक्ल में हरकत करती है। बतख की खुराक खाने की सलाहियत मुर्गी के मुकाबले में कहीं ज्यादा होती है। मुर्गी दिन भर में शायद चंद दर्जन टिड्डियां खा पाए, लेकिन एक बत्तख की भूख का आलम यह है कि वो एक ही दिन में 200 से ज्यादा टिड्डियां हड़प कर जाती है। इसके अलावा बतखें पानी और खुश्की दोनों जगहों पर महारत से हरकत कर सकती हैं, जिसकी वजह से वो उन जगहों तक भी पहुंच जाती हैं जहां मुर्गियां नहीं जा सकती। बतखों का गिरोह एक फौजी यूनिट की तरह मैदान में उतरता है और जमीन का सफाया करता चला जाता है। प्यारे साथियों, अगर हम आदाद शुमार पर नजर डालें तो 1 लाख बतखों की ताकत का अंदाजा लगाना आसान नहीं होता। जब 1 लाख बतखें रोजाना की बुनियाद पर मैदान अमल में निकलती हैं तो वो एक ही दिन में 2 करोड़ से ज्यादा टिड्डियों का सफाया कर देती हैं। ये किसी भी जदीद मशीन या जहरीली दवा से ज्यादा तेज और मुअस्सर तरीका है। बतखों का ये लश्कर जब खेतों में दाखिल होता है तो टिड्डियों को भागने का मौका भी नहीं मिलता। बत्तख की तेज नजर और झपटने की सलाहियत इतनी कमाल की है कि वो उड़ती हुई टिड्डी को भी फिजा में दबोच लेती है। इस तरह चीन ने बगैर किसी इजाफी खर्च के एक ऐसी कुदरती फौज तैयार कर ली जो दुश्मन का नामो निशान मिटाने के लिए काफी थी। नाज़रीन, बतखों की अफादियत सिर्फ यहीं तक महदूद नहीं है कि वो सामने नजर आने वाली टिड्डियों को खाती हैं। इनका सबसे बड़ा फायदा यह है कि ये जमीन के अंदर मौजूद अंडों और उनसे निकलने वाले बच्चों यानी लार्वास को भी जड़ से खत्म कर देती हैं। टेडी दिल की अगली नस्ल को रोकने के लिए इनके अंडों को तल्फ करना सबसे अहम मरहला होता है। कीमियाई स्प्रे अक्सर जमीन की गहराई तक नहीं पहुंच पाता, लेकिन बतखें अपनी चोंच के जरिए मिट्टी को कुरेदती हैं और वहां छुपे हुए अंडों को ढूंढ कर खा जाती हैं, और इसका नतीजा ये निकलता है
کہ ٹڈی دل کا اگلی بار حملہ کرنے کا خطرہ تقریباً ختم ہو جاتا ہے۔ یہ ایک مکمل صفائی کا عمل ہے جو صرف ایک زندہ جاندار ہی اتنی باریکی سے انجام دے سکتا ہے۔ اور دوستو، ان بطخوں کی تربیت اور ان کا نظم و ضبط بھی دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ یہ بطخیں کسی بے لگام ہجوم کی طرح نہیں ہوتی، بلکہ انہیں خاص اشاروں اور سیٹیوں پر چلنے کی تربیت دی جاتی ہے۔ جب چرواہا یا نگران سیٹی بجاتا ہے تو ہزاروں بطخیں ایک ساتھ حرکت کرتی ہیں اور ایک مخصوص رخ پر چلنا شروع کر دیتی ہیں۔ یہ گروہ کی صورت میں رہنے کی اپنی فطرت کی وجہ سے بہت آسانی سے کنٹرول ہو جاتی ہیں۔ انہیں ایک کھیت سے دوسرے کھیت میں منتقل کرنا بہت آسان ہوتا ہے، کیونکہ یہ اپنے رہنما کے پیچھے قطار بنا کر چلتی ہیں، اور اس ڈسپلن کی وجہ سے کسانوں کو زیادہ محنت نہیں کرنی پڑتی اور وہ کم وقت میں زیادہ رقبے کی صفائی کروا لیتے ہیں۔ ناظرین، اس پوری مہم کے نتائج نے دنیا بھر کے ماہرین زراعت کو ورطۂ حیرت میں ڈال دیا۔ صرف چند ہفتوں کے اندر ان بطخوں نے لاکھوں ایکڑ اراضی کو ٹڈی دل کے چنگل سے آزاد کروا دیا۔ جس زمین پر کسان مایوس ہو چکے تھے اور فصلوں کی تباہی کا سوگ منا رہے تھے، وہاں دوبارہ سے ہریالی کی امید پیدا ہو گئی۔ ٹڈی دل کی تعداد میں اتنی تیزی سے کمی آئی کہ ان کا زور ٹوٹ گیا اور وہ پسپا ہونے پر مجبور ہو گئے۔ اس مہم کی کامیابی کا سب سے بڑا ثبوت یہ تھا کہ چین کو ان علاقوں میں کیمیائی ادویات کا استعمال بند کرنا پڑا، جس سے نہ صرف ماحول بچ گیا بلکہ کروڑوں ڈالر کی بچت بھی ہوئی۔ پیارے ساتھیوں، اگر ہم اس طریقے کا کیمیائی ادویات سے موازنہ کریں تو ہمیں زمین آسمان کا فرق نظر آتا ہے۔ کیمیائی سپرے پر آنے والی لاگت میں مشینری کا کرایہ، ادویات کی قیمت اور عملے کی تنخواہیں شامل ہوتی ہیں، اور یہ سب کچھ ہر سال دوبارہ کرنا پڑتا ہے۔ اس کے برعکس بطخوں کا یہ طریقہ کار تقریباً مفت ثابت ہوتا ہے۔ حکومت کو صرف ایک بار بطخیں خریدنی ہوتی ہیں اور ان کی دیکھ بھال کرنی ہوتی ہے۔ اس کے بعد بطخیں خود اپنی خوراک تلاش کرتی ہیں اور مفت میں صفائی کا کام سر انجام دیتی ہیں۔ یہ معاشی طور پر ایک بہترین سودا تھا جس میں نقصان کا کوئی پہلو نہیں تھا، بلکہ صرف فائدہ ہی فائدہ تھا۔ پیارے دوستو، چین کی اس حکمت عملی کا ایک اور دلچسپ پہلو اس سے ہونے والا منافع بھی ہے۔ جب یہ بطخیں ٹڈی دل کے خلاف مہم پر روانہ ہوئی تھیں تو وہ دبلی پتلی تھی، لیکن کروڑوں ٹڈیاں کھانے کے بعد یہ بے حد موٹی، تازی اور صحت مند ہو گئی۔ یہ ٹڈیاں بطخوں کے لیے ایک بہترین اور طاقتور خوراک ثابت ہوئی، جس کی وجہ سے ان کا وزن تیزی سے بڑھا۔ جب ٹڈی دل کا خاتمہ ہو گیا تو ان بطخوں کو گوشت اور انڈوں کے حصول کے لیے مارکیٹ میں فروخت کر دیا گیا، جس سے اضافی آمدنی بھی حاصل ہو۔ یعنی ایک طرف تو فصلیں بچ گئیں اور دوسری طرف بطخوں کی فروخت سے کسانوں اور حکومت کو بھاری منافع ہوا۔ آج جب پوری دنیا ماحولیاتی تبدیلیوں اور زہریلی ادویات کے مضر اثرات سے پریشان ہے، چین کا یہ بطخ لشکر ایک روشن مثال بن کر سامنے آیا۔ ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہر مسئلے کا حل فیکٹریوں میں بننے والی ادویات میں نہیں ہوتا۔ کبھی کبھی ہمیں اپنے ارد گرد موجود جانداروں کی طرف بھی دیکھنا چاہیے۔ ٹڈی دل جیسے بڑے دشمن کو ایک خاموش اور ڈسپلن فوج نے جس طرح شکست دی، وہ انسانی تاریخ کا ایک انوکھا باب ہے۔ امید ہے کہ مستقبل میں دوسرے ممالک بھی اس قدرتی طریقے کو اپنا کر اپنی زراعت اور ماحول کو محفوظ بنائیں گے۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اور اس حوالے سے آپ کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ میں ضرور بتائیے۔ ویڈیو اچھی لگی ہے، معلومات میں اضافے کا باعث بنی ہے، تو ہماری اس کوشش کو ایک لائک اور ایک شیئر ضرور دیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اب ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔